तो जी दोस्तों नमस्ते सत श्री अकाल आदाब आप सभी का स्वागत है सभी के ही यूट्यूब चैनल पर व्लॉग्स पर। मैं हूं नवदीप सिंह, सभी का प्यारा स्पोर्ट बना हुआ था। आज मैं रिएक्शन देने वाला हूं नरेंद्र मोदी वर्सेस डॉक्टर जाकिर नाइक लेक्चर। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी डॉक्टर जाकिर नाइक उर्दू 2021 लेटेस्ट वीडियो है। तो यार वीडियो देखते हैं, वीडियो में क्या मुझे कुछ नहीं पता। वीडियो करते हैं स्टार्ट इसी वक्त। 1 2 3 गो। इस्लाम के प्रचारक डॉक्टर जाकिर नाइक। क्या आप जानते हैं कि जाकिर नाइक है कौन? डॉक्टर जाकिर नाइक। Wait for our Sheikh, Dr. Zakir Naik. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मनोज कुमार गौड़ है। मैं यूपी ईस्ट कानपुर का रहने वाला हूँ। मैं अभी जस्ट मुंबई में नया हूँ, मुझे यहाँ पे कोई नहीं जानता। कुछ दीनी भाई हैं जो मुझे जानते हैं यहाँ पे। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ इस मंच के थ्रू, जो हमारे डॉक्टर जाकिर भाई ने यहाँ के थ्रू इतने सारे लोगों के बीच में मुझे ये मौका दिया कि मुझे आ करके अपनी किसी बात को कहने का मौका मिले। मैं एक ऐसी फैमिली से बिलोंग करता हूँ जो कि इतनी सेपरेट फैमिली है, जो कि मुसलमान का नाम नहीं सुनना चाहती है। इवन मेरे घर में मुझे पीस चैनल को देखने और सुनने की परमिशन नहीं है। फिर भी अल्लाह तबारक व तआला का एहसान है, करम है उनका कि मैं अपनी फैमिली का सबसे बड़ा बेटा हूँ और मुझको अल्लाह तबारक व तआला ने चुना और ज़रिया बना पीस चैनल, जिस पे मैं डॉक्टर जाकिर नाइक और डॉक्टर इसरार अहमद, शेख सनाउल्लाह, जिनकी तकरीरें सुनता था, जिनसे मेरे सारे मिसकंसेप्शंस दूर हुए। और यूपी ईस्ट का रहने वाला हूँ। मेरी उम्र 25 साल है। मैं मुंबई में पहली बार आया हूँ। मैं यहाँ पे किसी को नहीं जानता था और अल्लाह तबारक व तआला से यही दुआ करता था कि अल्लाह ताला जब आपने मेरे को यहाँ तक पहुँचाया है कि इस्लाम को सही और गलत का जो मेरा कन्फ्यूज़न था वो सारा दूर हो चुका, तो अब मुझे ऐसी जगह पे पहुँचाइए जहाँ पे मैं इस्लाम को पूरी तरह से फॉलो कर सकूँ। क्योंकि मेरी फैमिली में पूरे के पूरे फैमिली के मेम्बर्स अगेंस्ट, कोई भी बंदा मेरी बात सुनने के लिए तैयार नहीं। मैं अपने घर में इस तरह से रहता था कि जैसे एक लैंडलॉर्ड या कोई किराएदार रहता है, बिल्कुल इस तरीके से बिल्कुल नेगलेक्ट करके वो लोग मुझे रखते थे। मैं ये मैसेज उन अपने घर वालों को भी और उन हज़ारों लोगों को जो मुझे यूपी ईस्ट के जानते, पूरे यूपी ईस्ट का पूरा बंदा जो भी मुझे देख रहा होगा, जो मुझे जान रहा होगा, उन तक ये मैसेज पहुंचाना चाहता हूँ कि इस्लाम कोई भी ऐसा काम नहीं करता है जिससे किसी माशरे को नुकसान पहुँचता हो। ये कोई टेररिज्म नहीं है, ये कोई ऐसा काम नहीं करता जिससे किसी को नुकसान पहुंचता हो। एक ऐसी फैमिली का बंदा जो कि मुसलमान के लिए इतनी गलत फहमी रखता हो, उसी घर का सबसे बड़ा बच्चा बाहर निकल करके इस बात को बताने के लिए तैयार है कि वो उनका दिमाग है, ये इस्लाम की तरफ से नहीं मिला है। तो मैं इस बात को कहना चाहता था, इस बात को बताना चाहता था। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मुझे मौका मिलेगा कि मैं डायरेक्टली डॉक्टर जाकिर साहब के सामने आके उनका शुक्रिया अदा कर पाऊंगा। और जब मैंने पीस चैनल देखा तो पीस चैनल के थ्रू मुझे ये पहले पता चला, क्योंकि मैं इससे पहले कुछ सोचता ही नहीं था। जो ज़िंदगी चल रही है वो ज़िंदगी मेरे लिए काफ़ी थी। माँ है, बाप है, घर का सबसे बड़ा था, मैं एक वेल एस्टेब्लिश फैमिली का बंदा था, तो मुझे ऐसा कुछ सोचता ही नहीं लगता था कि मुझे कुछ और भी करना चाहिए। लेकिन जब इस चैनल को देखा तो वाकई में मुझे पता चला कि मैं जहाँ पे हूँ ना वो कुछ भी नहीं है। असल ज़िंदगी तो मौत के बाद है। क्योंकि मेरी ज़िंदगी जो है ना वो सिर्फ यही सोचती है कि मैं जो कुछ भी सोच रहा हूँ मेरी ज़िंदगी के दायरे में है। लेकिन असल ज़िंदगी जो शुरुआत होती है वो मौत के बाद। हमारे वेद हमें सिखाते हैं नातस्य प्रतिमा अस्ति, फिर भी हम प्रतिमा को मानते, मूर्ति को मानते, देवी देवताओं को मानते। हमारा वेद हमें बताता है एकदम ब्रह्मम द्वितीयो नास्ति, यानी कि भगवान एक है, दूसरा नहीं है ही नहीं। उसके बाद भी हम 36 करोड़ देवताओं को मानते। तो हम अपने वेद को क्यों नहीं पढ़ते, हम अपने वेद को क्यों नहीं देखते कि हमारा वेद हमें क्या सिखाना चाहता है। पे ना जाए, अगर कोई मुसलमान गलत करता है तो हम ये नहीं सोचे कि वो इस्लाम है। वो मुसलमान गलत हो सकता है लेकिन इस्लाम गलत नहीं हो सकता। तो इसलिए मेरा पूरा का पूरा मैं मुकम्मल हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और अपनी ज़िंदगी में इस खुशी को महसूस करते हुए, ये खुशी आप सारे भाइयों से बांटते हुए, सारी बहनों से बांटते हुए, सारी माँओं से बांटते हुए, आप सभी के सामने ये इकरार करता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। ये मेरी फैमिली वाले या मेरे यूपी वाले या जितने भी लोग देख रहे हो, मैं इस बात को कबूल करता हूँ कि मैं इस्लाम में हूँ। माशाअल्लाह, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। आपने पीस टीवी का पैगाम जो नक्शल में दिया, लगता है कि माशाअल्लाह इतनी बार देखिए कि आपके जहन में उतर गया और आप उसको मेमोराइज कर चुके। मैं शुक्रगुजार हूँ आपका कि आपने पीस टीवी का मैसेज एक नक्शल में दिया
اور الحمد جو بھی آپ نے کہا ماشاءاللہ، اور جو آپ نے یاد کے حوالے کے ساتھ جو شلوکا ماشاءاللہ، آپ نے کہا کہ آپ ایک خدا میں مانتے ہیں جس کا کوئی معبود نہیں. بالکل، آپ مانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ کوئی شک نہیں. آپ اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں؟ بالکل. ماشاءاللہ. آپ پہ کوئی زبردستی کر رہا ہے؟ کوئی زبردستی نہیں ہے، کوئی دباؤ کنفیوژن نہیں ہے، ویل سیٹسفیکشن ہے وداؤٹ اینی پریشر. فتحان ماشاءاللہ. آپ تو شہادت کی کنڈیشن بھی رکھ لیے پیس ٹی وی سے ماشاءاللہ. انشاءاللہ میں عربی میں کہوں گا اور میں چاہوں گا کہ آپ اسے دہرائیں. انشاءاللہ تعالی. اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو ان محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ. ورسولہ. ماشاءاللہ آپ کا عربی بھی ایک دم ماشاءاللہ اچھی ہے. میں گواہی دیتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور پیغمبر ہیں. ماشاءاللہ. میرے حساب سے آپ دل سے پہلے سے ہی مسلمان تھے، ابھی لوگوں کے سامنے ظاہر کیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ آپ کو اس دنیا میں بہترین زندگی دے، لیکن آخرت میں اور بہترین زندگی دے. اور آپ جانتے ہیں کہ آپ نے اس دنیا کے عیش و آرام کو ٹھکرایا کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ آخرت کی زندگی اس دنیا سے بہتر ہے. پھر بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دعا کرو کہ اس زندگی میں بھی. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 201 میں ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. میں دعا کرتا اللہ تعالیٰ سے کہ آپ کو اس زندگی اور آخرت میں بھی سب سے بہترین زندگی دے اور آپ کو جہنم سے بچائے اور آپ کو جنت میں ڈالے. آمین. کیا بات ہے یار. We'll have the next question, inshallah. Dr. Zakir Naik, firstly I am greeting you as a namaste and I am feeling very honored to talk with you, see you. My name is Ashok Kumar Vyas. I belongs from Hindu Brahmin and living in Bada Bazaar. My question is, in previous day I read in newspaper then one person in sleeping mood giving divorce to his wife is right or wrong? And what is the validity of this type of divorce? When he was sleeping, he tell talaq, talaq, talaq and giving divorce to his wife. بھائی صاحب سوال پوچھے کہ ابھی انہیں پیپر میں پڑھا کہ ایک آدمی نے نیند کے اندر اپنے بیوی کو طلاق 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 کہا. اگر کوئی نیند کے اندر طلاق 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 کہتا ہے تو کیا طلاق ہو جاتی ہے؟ طلاق ہونے کے کافی شرائط ہے، بہت سے ہے، وقت نہیں ہے. لیکن اگر کوئی بنا ہوش میں نہیں ہے، چاہے وہ شراب کی حالت میں ہے چاہے وہ نیند میں ہے، اگر طلاق کہتا ہے تو طلاق نہیں ہوتی، چاہے نیند میں ہو یا شراب کی حالت میں. شراب کی حالت میں بھی آدمی کا ہوش نہیں رہتا ہے، یا نیند کے اندر ہے، نیند میں تو اٹھا طلاق طلاق بولا تو طلاق ہوتی ہی نہیں. اسے ہوش میں ہونا چاہیے. اور طلاق کے کافی شرائط ہے. طلاق کے پہلے قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ میاں بیوی کے اگر کچھ پرابلم ہوتا ہے تو آپس میں بیٹھ کے بات کرو. اگر بیوی نے زیادہ نمک ڈالے اور طلاق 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 بولنا یہ تو ہے نہیں. بیوی کو بولو نمک کم چاہیے مجھے کھانے میں. تو قرآن و حدیث میں آتا ہے کہ پہلے میاں بیوی بیٹھ کے بات کرنا چاہیے. اور بات اگر نہیں سلجھتی ہے تو قرآن مجید میں سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 35 میں اللہ تعالیٰ کہتے کہ اپوائنٹ آربیٹر فرام بوتھ دا سائڈز. مطلب ایک آدمی کو، بڑے آدمی کو لے کے آؤ بیوی کی طرف سے، ایک بڑے آدمی کو لے کے آؤ شوہر کی طرف سے، بیٹھ کے سمجھوتا کرو اور معاملہ حل کرو. پھر اگر نہیں ہوتا ہے تو اٹ ٹیکس اے لانگ ٹائم. اور پھر طریقہ اور ڈیٹیل اگر آپ چاہتے تو میں بول سکتا ہوں. اور وہ غصے میں نہیں دینا چاہیے، نشے کی حالت میں دینا چاہیے، ہوش میں دینا چاہیے. کافی شرائط ہے. وہ بیوی حیض میں نہیں ہونا چاہیے، شی شوڈ ناٹ ہیونگ مینسٹرول پہ، بہت سے شرائط ہے. یہ شرائط ہونے کے بعد پھر طلاق ہوتی ہے. اس کا عدہ پیریڈ ہے 3 مہینے کا اور کافی پروسیجر ہے. لیکن آپ کا مین سوال تھا اگر نیند کی حالت میں کوئی طلاق دیتا ہے تو طلاق نہیں ہوتی ہے. Thank you, sir. ہوپ دا آنسرز دی کوسچن. صحیح بات ہے یار. کیا ہی تو ویڈیو ہے یار. مطلب نا مزہ آ گیا دیکھ کے یار. مطلب مجھے موسٹلی ڈاکٹر ذاکر نائک کی بھی ویڈیو دیکھتا نا، مجھے ہوتا ہے یار کوشچن جو سا مرضی آنسر کیسے دیں گے یار. کوشچن کافی کمپلیکیٹڈ ہوتے ہیں پر آنسر بھائی ایسے دیتے ہیں. پھر کیا بتاؤں یار. مطلب ایسے ہوتے نہیں ہے وہ ماسٹر گائیڈ ہوتی ہے ایک، اس سے آنسر دیتے کہ آنسر ہے ان کے پاس آنسر ہے. تو بھائی کیا ہی بات ہے یار. جو طلاق والا تھا وہ کافی انٹرسٹنگ کوشچن تھا، اس کا دے دیا ہے سر نے آنسر کی. ہوش اور واضح چاہیے، بڑے سیٹسفائی نہیں ہو رہا تو طلاق نہیں، جے سولو ہو گیا تو نو طلاق. ٹھیک ہے. تو کیا ہی بات ہے یار. کیا ہی تو بات ہے. مطلب یار ایک اس کے ایک بھائی تھے، 25 سال تھی
اور ان کی عمر انہوں نے اسلام کیا قبول, تو ویری گڈ, دیکھ رہا ہے مزہ. تو یار کافی اچھی بات لگی بھائی. ہر کوئی آزاد ہے, جو سا مرضی دھرم فالو کرو, کوئی بھی انسان, فریڈم ہے آپ کی کنٹری کے اندر, جو سا مرضی دھرم, کون سا بھی کلچر, کوئی بھی دھرم, کچھ بھی فالو کر سکتے ہو. آپ کی زندگی ہے, آپ کو جیسے اچھے کام کرنے ہیں, جیسے مرضی کرو اچھے کرنے ہیں. یہ نہیں کہ کسی کے لیے برے کر رہے ہو, اپنے اچھے کر رہے ہو, نہیں, اچھا کرنا ہے, کسی کا برا کبھی نہیں کرنا, ٹھیک ہے. بھگوان دیکھ رہا ہے. تانوں ریئیکشن ویڈیو چنگی لگی ہے, لائک شیئر سبسکرائب کر چینل کے. تھینک یو واچنگ ویڈیو. ساری کیڑی ویڈیو ریئیکشن ویڈیو بنا سکو کمنٹ کے تھرو. تھینک یو واچنگ ویڈیو. ماسک پا کے رکھے, ویڈیو کر دے شیئر اپنے فرینڈ سے نال.